मैं हूं कलीम उल्लाह। आज हम बात करेंगे 21वीं सदी में टूरिज्म सेक्टर का इंतहाई मुनाफा बख्श बिजनेस। एक ऐसा बिजनेस जो बड़ी तेजी से फैल रहा है, तरक्की याफ्ता ममालिक से जो शुरू हुआ और सेकंड वर्ल्ड कंट्री से होता हुआ थर्ड वर्ल्ड कंट्री में बड़ी तेजी से फैल रहा है। ये बिजनेस कौन सा है और आने वाले वक्त में तुर्की और पाकिस्तान में जो टूरिज्म बढ़ने जा रहा है, इसमें ये अहम किरदार क्यों अदा करेगा? हमारे साथ हैं अकबर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम कलीमुल्लाह। मैं ठीक हूँ, आपका क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं ठीक हूँ। सर, आप हमें ये बताएं कि टूरिज्म सेक्टर में क्या तब्दीली आ रही है और वो कौन सा बिजनेस है जो 21वीं सदी में टूरिज्म सेक्टर का बड़ा मुनाफा बख्श बिजनेस होगा? जी कलीमुल्लाह, बहुत अच्छा टॉपिक है। बहुत शुक्रिया सर आपका। सबसे पहले तो ये देखें कि जब से ये बीमारी आई है तकरीबन 1 साल हो गया है, तो पूरी दुनिया का जो टूरिज़्म सेक्टर है वो तकरीबन समझ लें कि ख़त्म हो चुका है। लेकिन अब नए सिरे से उसमें कुछ चेंजेस आ रही हैं। और रिसेंटली जो है एक बहुत बड़ी चेंज जो टर्की के टूरिज़्म बिजनेस में आई है कि लॉकडाउन की वजह से जितने भी होटल्स थे और जितने भी गेस्ट हाउसेस थे, हॉस्टल्स थे, वो सारे बंद हुए। हॉस्टल्स में क्योंकि शेयर्ड अकोमोडेशन होती है, होटल्स में जो है वो कमरे होते हैं और लोग रह रहे होते हैं, तो वहाँ पर भी मिलने जुलने का जो होता है सिस्टम बहुत ज़्यादा होता है। तो इसलिए एक बिज़नेस जो है वो बहुत तेज़ी से ग्रो हुआ, जिसका नाम है हाउस ऑन व्हील्स, यानी कि पहियों के ऊपर घर। ये 4 पहिए हो सकते हैं, ये 2 पहिए हो सकते हैं, ये 6 पहिए हो सकते हैं। 20 स्क्वायर मीटर से लेकर 40 स्क्वायर मीटर, 16 स्क्वायर मीटर, छोटे से छोटा। तो ये एक पूरा घर होता है जो रेंट आउट किया जाता है, और इस घर में एक ही फैमिली या एक ही जो है ग्रुप रह सकता है, 2 से 4 लोग या 6 लोग। हुआ क्या कि होटल्स बंद हुए, तो इस वजह से ये बिज़नेस बड़ी तेज़ी से फैलता गया। इसका दूसरा आप नाम लेते हैं कि रिक्रिएशनल व्हीकल, जिसे आपने देखा होगा बहुत से एक्टर्स, एक्ट्रेसेस या जो मुख्तलिफ लोग हैं उन्होंने इसको बनाया होता है, अपनी गाड़ियों को कस्टमाइज डिज़ाइन किया होता है। आरवीज बोलते हैं इनको, रिक्रिएशनल व्हीकल्स बोला जाता है। एक तो ये इसकी कैटेगरी, और दूसरा जो होता है हाउस ऑन व्हील्स है ये, और तीसरा इसका नाम होता है कैंपर। तो टीयर ड्रॉप कैंपर्स भी हैं, और उसके साथ साथ कैंपर भी इसको कहा जाता है। कैंपर ऑलमोस्ट 2 लोगों के लिए होता है ज़्यादातर, या छोटी फैमिली के लिए जिसमें 1 या 2 बच्चे भी आ जाते हैं। लेकिन जो कंटेनर पे यानी हाउस ऑन व्हील होता है, ये एक बहुत बड़ा, आप समझ लें कि जो ट्रेलर होता है उसके ऊपर बनाया जाता है, कंस्ट्रक्ट किया जाता है, और ये एक जगह से दूसरी जगह मूव हो जाता है। और जहाँ पर जिस पार्क में, जिस झील के किनारे, जिस समंदर के किनारे, जिस पहाड़ के दामन में, जिस वादी में आपको अच्छा लगता है, वहाँ पर आप ये घर रोक देते हैं। और इसके अंदर किचन भी होता है, इसके अंदर टॉयलेट भी होता है, इसमें सीटिंग भी होता है, बेडरूम भी होता है, फ्रिज होती है, वॉशिंग मशीन होती है, यानी कि एक घर की सारी ज़रूरियात इसके अंदर होती हैं। तो उसमें मतलब गैस वगैरह से चलने के लिए किचन का सारा निज़ाम, सोलर पैनल्स लगे होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के लिए बैटरीज बैकअप होता है, वो सारा सिस्टम होता है। तो ये जो रुझान है ये शुरू हुआ, आप देख लें कि अमेरिका में 2008 में ये शुरू हुआ। 2017 में जो है ना टर्की में ये आहिस्ता आहिस्ता शुरू हुआ। लेकिन इसमें 20% इंक्रीज जो आया है 2020 के, ये जो बीमारी है उसके बाद। तो आप ये देखें कि 2019 में सिर्फ 250 ऑर्डर्स थे। कंपनी है कासा लोकोमोटिव, सिर्फ 250 उसके पास ऑर्डर्स थे 2019 में। जबकि 2020 में उसके पास हर महीने 4500 ऑर्डर्स आ रहे, हर महीने 4500 ऑर्डर्स। और वो ऑर्डर्स पूरे नहीं कर पा रहे, उनको अपनी लेबर बढ़ाना पड़ी, अपना जो सारा सिस्टम इंक्रीज करना पड़ा। इसका क्या होता है कि होटल में आपकी प्राइवेसी जो होती है वो रिस्क पे होती है। उसके अलावा जो हॉस्टल्स हैं वो शेयर अकोमोडेशन होती है। कोई भी बीमारी है अगर हॉस्टल या होटल्स हैं तो वहाँ से फैलने का बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। उसके साथ साथ आपकी पर्सनल प्राइवेसी जो होती है वो एट रिस्क होती है। मतलब आजकल हर तरह के कैमरास लगे हुए हैं, बहुत से लोगों को ये प्रॉब्लम होता है कि जब वो होटल में ठहरते हैं तो उन्हें
कैमरे खुफिया कैमरे लगाए हुए होते हैं, वीडियोस रिकॉर्डिंग करते हैं, या कोई ऐसा इशू हो जाता है तो जो अपनी वाइफ के साथ या फैमिली के साथ किसी होटल में ठहरा और अगर उन्होंने कोई वीडियो रिकॉर्डिंग कर लिया, ऐसे बहुत से माजी में वाक़यात हुए, वो बाद में फिर एक इशू बन जाता है। तो लोग जो हैं वो कंसर्न है लोगों का कि वो उतना ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं होते, या फिर उनका सर्विस का जो म्यार है वो इतना अच्छा नहीं होता, या फिर वो लॉन्ग टर्म होटल्स में स्टे नहीं कर सकते क्योंकि बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। और बहुत से लोगों को ये भी शिकायत होती है कि उसका जो म्यार है वो पेमेंट ज़्यादा लेते हैं, म्यार बहुत घटिया है, सर्विस का कोई म्यार नहीं। तो इसलिए ये जो रुझान है 21वीं सदी का बहुत बड़ा ट्रेंड बनने जा रहा है। जो मैं आपको बताया कि 250 से 4500 घर, वो 250 सालाना थे, तो ये 4500 घर हर महीने ऑर्डर्स हो रहे हैं। ये सारे किराए पे दिए जा रहे हैं, और फैमिलीज जो हैं, छोटी फैमिलीज, कपल्स या फिर छोटे ग्रुप्स जो हैं वो इसको हायर करते हैं, वो लेते हैं। तो ये इसको हाउस ऑन व्हील्स का नाम दिया गया है। एक ट्रेलर है, उसके ऊपर घर बनाया जाता है, और उस घर में किचन होता है, बेडरूम होता है, सीटिंग एरिया होता है, और उस ट्रेलर को किसी भी खूबसूरत जगह पे, किसी भी जगह पे आप उसको खड़ा कर सकते हैं, और उसमें घर की पूरी ज़रूरियात होती हैं। तो ये जो ट्रेंड है ये बहुत तेज़ी से फैल रहा है इस वक्त टर्की में, और इसका आगे आने वाले वक्त में, जैसा कि हमारे पाकिस्तान में आपने देखा कि बहुत से लोग इस वजह से फैमिलीज़ के साथ मरी है, गिलगित है, सवात है, कागान है, नारान है, मालम जब है, मुख्तलिफ जगहों पे इसलिए नहीं जा पाते कि वहाँ पर एक तो अगर होटल्स उस म्यार के नहीं हैं, अगर हैं तो उनकी प्राइसेस बहुत ज़्यादा होती हैं, वहाँ पर रात को ठहरने का बहुत बड़ा मसला है। मतलब 5,000, 10,000, 8,000 या कम से कम 2,000 से शुरू होकर वो जाते हैं, लेकिन 2,000 का जो होटल होता है या रूम होता है उसका म्यार इतना घटिया होता है, तो वो बहुत सी प्रॉब्लम्स होती है। तो एक जो फैमिली है वो अफोर्ड नहीं कर पाती कि वो इतने महंगे किराए जो है वो दे सके। एक तो म्यार नहीं, और दूसरा, और बहुत सी जगहों पे होटल सिरे से मौजूद ही नहीं है, ये बड़ा इशू होता है। ठीक है, तो अगर होते हैं तो वो इतनी प्राइसेस हाई होती हैं कि वो अफोर्ड नहीं कर पाते। तो ये जो है सिस्टम, ये आहिस्ता आहिस्ता बड़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है। अभी जो है कुछ एरियाज़ में पाकिस्तान में ये काम हुआ कि उन्होंने जो है फाइबर ग्लास के कैंप बनाकर वो देना शुरू कर दिए किराए पे, लेकिन उसमें सहूलियात और उसकी डिज़ाइनिंग और वो सारा सिस्टम जो है वो बहुत ही थर्ड क्लास है। बात यह है कि बहुत सी चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से इम्प्रूव किया जा सकता है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है, अगर बहुत से लोग जो हमारी वीडियोस को देख रहे हैं, जो आप लोग अगर टूरिज़्म इंडस्ट्री से आपका ताल्लुक है और आप टूरिज़्म सेक्टर में काम कर रहे हैं, तो आप हमारे साथ रब्ता करें। इन फ्यूचर जो है हम इसी सेक्टर पे काम कर रहे हैं, और इन फ्यूचर हम भी इस तरह का कोई बिज़नेस जो है वो प्लान कर रहे हैं जिसमें बहुत से कैंपर्स हैं, और उसके साथ साथ ये आ जाते हैं रिक्रिएशनल व्हीकल्स हैं, हाउस ऑन व्हील्स हैं। ये जो है बनाकर इनको डिज़ाइन करने के बाद उनको आगे फिर प्रमोट करते हुए मुख्तलिफ, जैसे टर्की है, आज़रबाईजान है, और फिर पाकिस्तान के कुछ शहरों में उसको लॉन्च किया जा सकता है। और ये एक ऐसी सर्विस है जिसको किराए पे भी दिया जा सकता है, और जिसके लिए कोई मोबाइल एप्लीकेशन, वेबसाइट डिज़ाइन करके इसको आगे प्रमोट किया जा सकता है। तो क्योंकि ये एक बंदे का काम नहीं, ये टीम वर्क में होता है, तो अगर कुछ लोग इस सेक्टर में काम करना चाहते हों तो वो हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। हम इंशाल्लाह आप लोगों के साथ इसका पूरा प्लान डिस्कस करते हुए इन फ्यूचर जो है, हो सकता है 1 साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद, तो ये 6 महीनों बाद भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि हालात और वाक़यात किस तरफ लेकर जाते हैं। लेकिन अगर आप टूरिज़्म बिजनेस में हैं, इंटरेस्टेड हैं या ऑलरेडी कर रहे हैं, तो आप रब्ता कर सकते हैं। लेकिन ऐसे लोग जो टूरिज़्म बिजनेस को नहीं समझते, लेकिन उनके पास सिर्फ पैसा है और वो आना चाहते हैं, तो वो एज ए इन्वेस्टर तो आ सकते हैं। लेकिन इन्वेस्टर की जो डेफिनेशन मैं बताता होता हूँ कि ऐसा बंदा जो कम से कम 2 साल, 3 साल, 4 साल के लिए पैसा इन्वेस्ट करने का हौसला रखता हो, उसको इन्वेस्टर कहा जाता है। और बहुत सी चीज़ें जो होती हैं, हम शुरू में ही पैसिमिस्टिक सोचना शुरू कर देते हैं, फ्रॉड, धोखा और बहुत सी चीज़ें। हालांकि जो हमें समझते हैं उन्हें पता है कि हमारा जो इन्वेस्टमेंट का मॉडल है वो यही है
کہ ہم 10 یا 20 لوگوں کا جو ایک انویسٹرز کا گروپ بناتے ہیں، بورڈ آف ڈائریکٹرز بنائیں گے ان فیوچر، ہمارا یہ پلان ہے، تو اس میں وہ سارے مل کر ایکولی ایک کمپنی علیحدہ سے رجسٹرڈ کرائیں گے، اور وہ اس کمپنی میں جتنے بھی انویسٹر ہوں گے، مثلا 10 انویسٹرز کا یہ گروپ ہے ہمارا، اور ہم 10 مل کر ایک کمپنی علیحدہ سے رجسٹرڈ کروائیں گے، اور اس میں 10 کے 10 لوگ ہی پارٹنر ہوں گے، اور وہ جو بھی پلان، جو بھی بزنس کریں گے، وہ آپس میں ڈسکس کر کے اس کی فیزیبلٹی دیکھتے ہوئے اس کے جتنے بھی اخراجات ہیں وہ اس سارے اخراجات کو آپس میں مل کے شیئر کریں گے، اور نفع نقصان میں بھی برابر کے شریک ہوں گے، اور انویسٹمنٹ بھی اسی طرح برابر سے کریں گے۔ تو اس میں وہ ان سب کی کمپنی ان سب کے نام پر ہوگی، کسی ایک بندے کو جو ہے وہ نہ ہی پیسہ دے رہے ہیں، نہ ہی کسی کو اس طرح سے کر رہے ہیں کہ وہ ان کا پیسہ لے کے بھاگ جائے اور کل کو ان کے ساتھ فراڈ کر دے۔ یہ ہمارا تو اس طرح کا بالکل بھی کوئی سسٹم ہی نہیں ہے، نہ ہی ہم اس طرح کی کوئی انویسٹمنٹ کسی سے مانگتے ہیں، نہ ہی ہمیں ضرورت ہے۔ ہمارا بالکل ٹوٹلی ڈیفرنٹ ایک سینیریو ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ اگر انویسٹر ہیں یا آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے جو بورڈ آف انویسٹرز ہیں اس کے ممبر بنیں، اور اس کے بعد ہم آپ کو اسیس کریں گے کہ آپ کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، آپ کا لیول کیا ہے، آپ ہمارے ساتھ لانگ ٹرم چل سکتے ہیں یا نہیں چل سکتے، اور اس کے بعد پھر ہم اپروو کریں گے۔ تو اس کے بعد پھر جب اپروول ہوگی تو پھر اگر 10 یا 20 لوگ ہم مل کے کوئی پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ پروجیکٹ کی ڈسکشن ہوگی۔ اس کے بعد پھر ایک کمپنی جو ہے، سارے سپوز کریں 10 بندے ہیں جو راضی ہوئے ہیں، تو ہم 10 مل کر ایک کمپنی علیحدہ سے رجسٹرڈ کروائیں گے۔ یعنی کہ آپ میری کمپنی میں انویسٹمنٹ نہیں کرو گے، ہماری کمپنی ہوگی، وہ 10 بندوں کی، اس میں میں بھی جو ہے حصے دار ہوں، میں بھی انویسٹ کروں گا، آپ لوگ بھی کریں گے۔ تو وہ ایک کمپنی علیحدہ سے رجسٹرڈ ہوگی جس کے مالک وہ سارے 10 کے 10 لوگ ہوں گے، اور وہ آپس میں مل کے ڈیفینیٹلی اس میں بھی اپنا رول پلے کروں گا، آپ لوگ بھی کریں گے۔ ہر بندہ اپنی استطاعت کے مطابق، اپنے ایکسپیرینس اور نالج کے مطابق اس میں مشورہ بھی دے گا، اور اس میں ایکٹیو کام بھی کرے گا، پارٹیسپیشن بھی ہوگی۔ تو وہ سارا کام مل کے کیا جائے گا، ایک ٹیم ورک کیا جائے گا، تاکہ ہم سب کو کامیابی مل سکے۔ ہمارا جو انویسٹمنٹ ماڈل ہے وہ یہ ہے۔ تو جو لوگ اس سے ایگری کرتے ہیں وہ ہمارے ساتھ چل سکتے ہیں۔ ہمارا بالکل بھی ایسی کوئی سوچ نہیں کہ ہم کسی کو کہیں کہ آپ ہمارے ساتھ $20,000 انویسٹ کر دو، آپ ہمارے ساتھ $50,000 انویسٹ کر دو، اور وہ سوچنا شروع کر دے کہ میں انویسٹ کروں گا تو میرا پیسہ لے کے یہ بھاگ جائیں گے اور یہ میرے پیسے کھا جائیں گے۔ اس طرح کا کوئی چکر نہیں ہے، نہ ہی ہمیں یہ چاہیے، اور نہ ہی آپ اس طرح سے سوچیں، کیونکہ پاکستان میں بھی جس طرح سے فراڈ ہو رہے ہیں اور بہت سے لوگ کر چکے ہیں، اور اسی طرح سے پوری دنیا میں ہوتے آ رہے ہیں، تو میں تو خود سرپرائز ہوتا ہوں کہ لوگ اتنا بغیر سوچے سمجھے اپنی محنت کی کمائی کیسے دوسروں کو دے دیتے ہیں۔ نہیں دینی چاہیے، ہمیشہ سوچ سمجھ کے، پلان کر کے، اور ہمیشہ جب بھی آپ دیکھتے ہیں ڈرائیونگ سیٹ پہ اگر آپ نہیں ہوتے تو کنٹرول تو ہونا چاہیے آپ کے پاس، آپ کو پتہ تو ہو کہ آپ کا پیسہ کہاں پہ جا رہا ہے، کدھر جا رہا ہے، اور ان فیوچر ہے اس کا کیا بنے گا۔ تو یہ ساری باتوں کو سمجھتے ہوئے جو لوگ ہمارے بورڈ آف انویسٹر کے ممبر بننا چاہتے ہیں، نیچے ڈسکرپشن میں ہم نے نمبر دیا ہوا ہے، آپ علی اکبر کا جو نمبر ہے اس پہ میسج کریں، اپنا نام، اپنی ایج، ایجوکیشن، اور آپ کیا بزنس کرتے ہیں۔ اور اگر آپ بزنس مائنڈڈ بندے ہیں، اور اگر آپ پازیٹیو سوچ رکھتے ہیں، صبر والے ہیں، حوصلے والے ہیں، تو ہی رابطہ کریں، کیونکہ ہمیں ایسے لوگ چاہیے جو صبر اور حوصلے کے ساتھ ٹیم ورک میں کام کر سکیں۔ جو یہ کہتا ہے کہ میں ہی سب کچھ ہوں، میں اکیلا ہی سب کر لوں گا، اور میں ہی جنگل میں ایک شیر ہوں، وہ اس کو رابطہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک ٹیم میں کام نہیں کر سکے گا۔ شیر کو جنگل میں ہی رہنا چاہیے تاکہ وہ مار دھار کر سکے۔ وہ انسانوں میں آئے گا تو وہ یا انسان اس کو پکڑ کے پنجرے میں بند کر دیں گے، یا پھر جو ہے اس کو گولی مار دیں گے۔ تو اس لیے انسانوں میں رہنا ہے تو انسانوں کے ساتھ رہنا سیکھیے۔ برا نہ منائیے میری بات کا، لیکن سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ ہم ناکام اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ ہر بندہ اپنی میں لیے پھرتا ہے، میں جو کچھ ہوں وہ کوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مختلف بنایا ہے، وہ ایک حقیقت ہے، لیکن آپ سے اچھے انسان بھی بنائے ہیں، آپ سے برے بھی بنائے ہیں، آپ سے زیادہ ذہین، آپ سے زیادہ محنتی بھی موجود ہیں۔ کبھی یہ نہ سمجھیں کہ مجھے جو پتہ ہے وہ کسی کو نہیں پتہ۔ علم جو ہے اللہ تعالیٰ
اپنے لوگوں کو دیتا ہے، اپنے پیغمبروں کے ذریعے بھی دیا، اور اس کے بعد جو آگے آتے ہیں استاد، ان کا درجہ بہت محترم ہوتا ہے۔ ہم نے بھی اپنے استادوں سے سیکھا، آج بھی سیکھ رہے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری ٹیم میں جو بھی آئے وہ بھی سیکھنے کی بھوک رکھتا ہو، ہوس رکھتا ہو، اور عاجزی انکساری کے ساتھ مل کر ایک ٹیم ورک میں کام کرے، دوسروں کی بات سنے بھی اور دوسروں کو بات سنائے بھی۔ اگر آپ کسی کو کنونس نہیں کر سکتے تو موقع دیں کہ وہ آپ کو کنونس کر لے۔ ہمیشہ فلیکسیبل رہیں، یہ سوچ رکھے یا تو مجھے کنونس کر لے دلائل سے، یا میں تجھے کنونس کر لیتا ہوں، اور جس کی بات میں وزن ہو اور جس کی بات سمجھ آتی ہو اس کی بات ضرور سننی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو جو لوگ ہمارے ساتھ ٹیم میں چلنا چاہتے ہیں ان فیوچر، یہ آج یا کل کا نہیں، یہ 2 سال 3 سال 5 سال 10 سال کا پروجیکٹ ہو سکتا ہے۔ دیکھیں، امریکہ، یو کے یا دنیا کا کوئی بھی ایڈوانس کنٹری ہے، وہاں پر لوگ 10 10 سال کی پلاننگ کر کے بزنس کرتے ہیں۔ 6 مہینے کی، 2 مہینے کی، 4 مہینے کی پلاننگز نہیں ہوتی ہیں۔ بات یہ ہوتی ہے کہ آپ جتنی لانگ ٹرم پلاننگ کریں گے اور جتنا سوچ سمجھ کے کریں گے، جہاں پر آپ نے 1 کروڑ انویسٹ کرنا ہے وہاں پر آپ صرف 10 لاکھ انویسٹ کر دیں۔ اگر آپ کی کیپیسٹی 1 کروڑ انویسٹ کرنے کی ہے تو وہ آپ نہ کریں، آپ صرف 10 لاکھ کر دیں، لیکن ٹائم زیادہ کے لیے کر دیں، 5 سال 10 سال 6 سال کے لیے کر دیں، تو اس طرح سے بھی وہ آپ کو وہ ریٹرن مل سکتا ہے جو آپ کو چاہیے۔ اور میں یہی کہوں گا کہ ہمیشہ سوچ سمجھ کر اور ہر چیز کو پرکھ کر پھر آپ چلیں۔ تو جب آپ ہمارے ساتھ ٹیم میں آتے ہیں، آپ ہمیں سمجھیں، ہم آپ کو سمجھتے ہیں، اور پھر اگر ایک دوسرے کی سمجھ آ جاتی ہے، پھر ایک ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ اس میتھڈ کے ساتھ ہم آگے چلیں گے۔ اور اگر آپ مطمئن ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ چلیں ہمارے ساتھ، اگر مطمئن نہیں ہوتے تو آپ جب چاہیں کوئٹ کر سکتے ہیں، کوئی بھی کسی کو مجبور نہیں کرتا۔ انشاءاللہ اگر اس دنیا میں دھوکے باز ہیں تو اس دنیا میں بہت سے مخلص لوگ بھی ہیں، اس لیے دنیا قائم ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ میں بہت زیادہ اچھا ہوں، لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ میں بہت برا بھی نہیں ہوں۔ ٹھیک ہے، ہر انسان میں کچھ نہ کچھ خامیاں ہوتی ہیں، مجھ میں بھی ہیں، بہت سی ہیں، لیکن یہ نہیں ہے کہ میں لوگوں کا پیسہ کھا کے یا فراڈ کر کے وہ اپنے آپ کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں، ایسا کچھ نہیں۔ کیونکہ میں ہمیشہ یہ سمجھتا ہوں کہ بزنس مین جو ہوتا ہے وہ دوسروں کو فائدہ دیتا ہے تو اس کا فائدہ ہوتا ہے۔ جیسے میں نے کہا کہ مینوفیکچرر اگر ہول سیلر کو فائدہ دے گا تو ہول سیلر دوبارہ اس سے خریدے گا، اور اسی طرح ہول سیلر ریٹیلر کو فائدہ دیتا ہے تو ریٹیلر اس سے چیزیں خریدتا ہے۔ اسی طرح سے کوئی بھی بندہ اگر دوسرے کو فائدہ دیتا ہے تو وہ اس کے ساتھ بزنس کرتا ہے، یہ بزنس کا اصول ہے۔ تو اگر انشاءاللہ آپ کو مجھ سے فائدہ ہوگا تو آپ ہمارے ساتھ چلیں گے۔ تو بزنس نام ہی ون ون سچویشن کا ہے، آپ کا بھی بھلا ہو ہمارا بھی ہو، ہم مل کے ایک ٹیم ورک میں کام کریں انشاءاللہ تعالی۔ جی سر، ماشاءاللہ بہت شکریہ سر آپ کا۔ سر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آر وی، ہاؤس آن ویل اور کیمپر میں کیا فرق ہے؟ ریکریشنل وہیکل جو ہوتی ہے، آر وی جسے کہا جاتا ہے، جی سر۔ یہ کسی بھی ٹرک، لوڈر ٹرک ہوتا ہے یا کوئی ٹریلر ہوتا ہے یا کوئی بس ہوتی ہے، اس کو جو ہے موڈیفائی کرنے کے بعد بنائی جاتی ہے، صحیح ہو ٹھیک گیا ہے؟ سر۔ تو اس میں انجن اور وہ ساری چیزیں تو وہی ہوتی ہیں، لیکن اندر سے جو ہے اس کی موڈیفیکیشن کی جاتی ہے، وہیکل وہی کی وہی ہوتی ہے۔ بڑی بس لے لیں آپ، ٹھیک ہے، جی یا سر۔ بڑا ٹرک لے لیں، تو اس میں جو انجن ہے یا جو بھی کچھ ہے وہ ماؤنٹڈ ہوتا ہے، اسی طرح سے چلتا ہے۔ لیکن جو ہاؤس آن ویل ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک صرف ٹریلر ہوتا ہے اور اس کے اوپر گھر بنایا جاتا ہے، اور اس کے آگے ٹریکٹر لگا کر یا ٹرک کا جو ہیڈ لگا کر اس کو موو کیا جاتا ہے، اور جب منزل پر پہنچ جاتا ہے تو اس کو وہ ہیڈ نکال لیا جاتا ہے ٹریکٹر، وہ وہاں صرف ٹریلر رکا ہو رہتا ہے۔ تو صحیح ہو یہ گیا سر۔ صرف گھر جو ہے وہ پہیوں کے اوپر بنا ہوا ہوتا ہے، جیسے پاکستان میں ٹرالی ہے۔ اب ٹرالی کے اوپر اگر گھر بنا دیا جائے اور اس کو ٹریکٹر کھینچ کے کہیں پر بھی لے جا کے کھڑا کر دے تو یہ ہاؤس آن ویل ہوگا، جی سر۔ ٹھیک ہے۔ لیکن آر وی جو ہوتی ہے اس میں انجن بھی ہوتا ہے، جیسے بس ہے، ٹرک ہے، تو وہ انجن جو ہے اس کے ساتھ فکس ہوتا ہے، تو اٹیچ وہ ہوتا ہے اس کے اٹیچ ساتھ۔ ہوتا ہے، اس کی تبدیلی کی جاتی ہے۔ صحیح ہو گیا سر۔ کیمپر جو ہوتا ہے یہ بھی ایک ٹائپ ہوتی ہے ٹریلر کی یا ہاؤس آن ویل کی، لیکن یہ چھوٹا ہوتا ہے۔ تو یہ آپ سمجھ لیں کہ 2 سے 4 بندے اس میں رہ سکتے ہیں، اس میں چھوٹا سا ٹوائلٹ بھی ہوتا ہے، 2 بندوں کے لیے بیڈ بھی ہوتا ہے، چھوٹا سا مطلب کھانا پکانے کے لیے کچن بھی ہوتا ہے۔ تو یہ ایک ڈیزائن کیا جاتا ہے کیمپر۔
लेकिन ये भी 2 व्हील्स के ऊपर होता है, इसको गाड़ी के पीछे जो है जैसे अटैच करके कहीं पर भी ले जाया जाता है। जी सर। तो ये तीनों में फ़र्क होता है। जी सर, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया सर आपका। यू आर वेलकम। आप लोगों से मैं यही कहूँगा कि इस टॉपिक के बारे में अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। मज़ीद मालूमात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।